बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे जर्नैलों को समझ लेना चाहिए कि पाकिस्तान का क़याम बहरहाल इस नज़रिए के बुनियाद पर वजूद में आया है कि मुसलमान और हिंदू दो कौमें, यही क़ायद आज़म ने बार बार कहा है, इसी पर केस लड़ा गया है। ये एक अलग बात है कि क़ायद आज़म यहाँ पे इस्लामी निज़ाम नाफज करना चाहते थे कि नहीं, या बाबे नूं इस्लामी निज़ाम का पता भी है जी कि नहीं। इस्लामी निज़ाम का पता हुंदा ना तो जे दोस्त के घर जाके चाह छू पींदे सी ना, उहदी कुड़ी वाल नूं नहीं सी अख रखते बाबा जी। तो जनरल ज़ियाउल हक ने अपने दौर में ये प्रीएम्बल शामिल किया है कि जिसकी रूह यही है कि इस्लाम ही यहाँ का तर्ज़ ज़िंदगी है, तर्ज़ हयात है। तो अब जनरल आसिम मुनीर कहते हैं कि दरसी तनी न बनाई जानी, होर की ये कंजर खाने बनाने ने, डांस घर बनाने ने, होते इमरान खान ने डी चौक च बतेरे बनाए। तो खुदा का खौफ करना चाहिए जर्नैल साहबान को। जहाँ जर्नैल साहबान की बदौलत ये तस्वीरें इमरान की बहनों की नहीं, हम सब की बहनों की ये तस्वीरें हमें दुख देती। इस बूढ़ी उम्र में ये बेचारी भली बीबियाँ ठंडे पानी आप इनके ऊपर फेंकते हो ठंडा पानी, और खजल ख़राब होती हैं सुबह से लेकर रात अंधेरे गए तक, और फिर आप इनको इनके भाई से नहीं मिलाते और ये फिर इनके ऊपर ठंडा पानी फेंक के इनको घरों को भगवा देते हो। ये कोई अच्छा काम नहीं है। कोई बाशऊर आदमी ये काम नहीं करता। आप गलत काम कर रहे हैं। आप इस मुस्तकबिल कौम का तो आप लोगों ने खोटा कर ही दिया है। यहाँ से एट एनी कास्ट ये नौजवान यहाँ भाग जाना चाहते हैं, बल्कि जो भी भाग सकता है भाग जाना चाहते हैं। सबसे पहले तो जो है ना, ये हमारे मौलवी साहबान भाग जाना चाहते हैं। अगर इनको मौका मिले तो ये भी भाग जाएं। जिसको मौका नहीं मिला वो नहीं पाकिस्तान से भाग रहा। तो आपने मुल्क को ख़राब कर दिया है। ये मरियम और बिलावल जैसे जो है ना क्या ये बेकार लोगों को मुसल्लत किया हुआ है। तो ये शहबाज शरीफ जरदारी जैसी बलाएँ, तो ये जर्नैल साहबान की मरहून मिन्नत हैं, जितनी जल्दी हो तौबा कर लें। तो इमरान खान भी जितनी जल्दी हो वो भी अपनी सियासत से तौबा कर ले। सियासत का मतलब बहरहाल फ़ी ज़माना इक़्तिदार तक पहुँचना है। एट एनी कॉस्ट लोग पहुँचते हैं। जो झूठ बोला जा सकता है बोलते हैं, जहाँ पे पैसा लगाया जा सकता है लगाते हैं, जहाँ पे चक्कर देना है चक्कर देते हैं, झूठ बोलते हैं, मुआदे करते हैं। फिर दारी कहता है मुआदे को कुरान हदीस थोड़ी होते, जिदा बाकी सारिया गल्लां ते कुरान हदीस ते ही अमल करता है। तो इमरान खान भी अपनी जज्बाती सियासत से वो कौम को फ़ायदा नहीं दे रहा, नुकसान कर रहा है। छोड़ देना चाहिए इनके लिए खुला मैदान। अगले दिन लोगों ने छितर मारेंगे, ठीक है ना। तो इनको मौका मिला हुआ है कि इमरान खान की को डरा डरू के एक दूसरे को बस इकट्ठे हैं। अभी इमरान खान यहाँ से थ्रेट ख़त्म करे, आपस में छितर पटावल हो जाएंगे, छितरी दाल डीजेगी। तो इमरान खान जिस तरह हुकूमत के दौर में सादा था कि उस्मान बुज़दार की क्वालिफ़िकेशन ये है कि उसके गांव में बिजली नहीं है, लिहाजा ये ईमानदार है। इधर सिंध के इलाके का सरदार हो या जनूबी पंजाब का सरदार पीर गिलानी जिलानी हो और वो इंसान का बच्चा हो, कैसी फजूल बात है। तो इस तरह को वो डफर वो था। इसी तरह के उधर कश्मीर में लगाए थे लफंगे, और इसी तरह का टगा वो सरहद में लगाया था, है ना। और फिर मौजूदा दौर में भी अली अमीन गंडापुर, किसको नहीं पता कि शराबी है, उसको लगा दिया। शक्ल से कोई इस तरह थोड़ा बड़ा नज़र आने से वो वाकई शेर होगा, वो शराबी आदमी था। तो अब ये नौजवान जो है वो वज़ीर आला है, उसका नहीं हुकूमतों का तजर्बा। तो आप हुकूमत के ज़ोर पे तहरीक चलाना चाहते हैं, वैसे ही गलत बात। उसको वज़ीर आला शिप करनी है या तहरीकें चलानी है। तंजीम है नहीं इमरान खान की, और रियल पॉलिटिक्स हकीकत पसंदी की सियासत इमरान खान इससे कोसों दूर है। नहीं समझ बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा जैसे कानूनी महाज पे जब तक माड़ी मोटी अदालतों में जान थी उन्होंने कंड नहीं लगन देती इमरान खान दी। तो अब जी अदालतों की टांग ही तोड़ दी है
فوج والوں سے اب وہ بیچارے وکلا کیا کریں، اور یہ ان کی تربیت نہیں ہے کہ یہ سڑکوں کے اوپر دھکے کھائیں۔ وہ تو کروڑوں میں فیس لینے والے لوگ ہیں، تو آپ کی پارٹی کا کوئی بندہ عمران خان کی کہ یا اس کی بہنیں ان کو برا بھلا کہیں تو دونوں بیبے سے لوگوں پر زیادتی ہے۔ پھر یہ بھی عمران خان کی سیاست سے جو ہے نا لاشعوری نابلد ہونے کا ثبوت ہے کہ اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ اچکزئی کو بنایا۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ اپنی پارٹی کس کے پیچھے چلے؟ جو اس کی کوئی دوسری پارٹی ہے، تو بابا اچکزئی کی کوئی دوسری پارٹی ہے، تو بابا اچکزئی کو اگر انقلابی سمجھتے ہیں عمران خان، تو پھر عمران خان کی عقل پہ حیرت کا ہی انداز کیا جا سکتا ہے۔ جس طرح پہلے چاند دن فضل الرحمان کی طرف گئے تھے، فضل الرحمان کیوں اپنی سیاست جو ہے وہ خراب کرے گا آپ لوگوں کی جان چڑھا کے؟ ان لوگوں کی تو اس وقت تک اہمیت ہے جب عمران خان باہر نہیں آ جاتا، اگر آنا ہے تو ادروائز جیسے ہی عمران خان آئے گا، محمود خان اچکزئی اس کو ملنے کے لیے ٹائم لے گا، اتنا وہ پاپولر ہو جائے گا، تو یہ بابا اس کو کیوں چھڑائے گا؟ کیا اندر کھانے فوجی جرنیل اس کو مشورہ نہیں دیں گے، بابا تیری موج لگی، چنگا کھانا پینا تھی، امیز لگی لگا رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو عمران خان کو چاہیے کہ وقتی طور پہ کوئی سمجھوتا کرے، کوئی وہ فوج والے کون سا ان کو مارنا چاہتے ہیں، وقتی طور پہ کوئی سمجھوتا کرے، بھی چلو بھائی 4 دن لٹ مار کر لو، اس زرداری دا تے شہباز شریف دا کوئی پیٹ بھر جانا ہے، یہ آپس سے چھتر پٹھول ہون گے، تینوں موقع مل جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بابا اچکزئی چڑھے، بابے اچکزئی دا بھی ایک دور چ پچھلے پتہ نہیں مشرف دور کہ عمران خان دا دا لگا سی، ان بھی خوب اتنے لٹ مار مچائی سی، آپ دا بھرا گورنر بنا لیا، مالک بن بیٹھا بلوچستان۔ اگر بلوچستان کے سرداروں کے اندر شرم حیا ہو تو بلوچستان کی یہ حالت ہوتی، کوئی اختر مینگل کو سمجھے کہ یہ کوئی جو ہے نا کوئی عوام کا درد رکھنے والا آدمی ہے، تو جہالت ہے بندے کی، ٹھیک ہے نا؟ ان کے لچھن تحقیق کر کے دیکھ لو جس کا کوئی ارادہ ہے۔ تو ہمیں دکھی نہ کرو فوج والو، ہمیں دکھی نہ کرو عمران خان، ہمیں دکھی نہ کرو، سیاست کو سیاست کی طرح لڑو، یہ جذباتیت ضد بازی اناؤں کی جنگ نہ بناؤ۔ جرنیلوں نے اپنی انا کی جنگ بنا لی ہے، نجائز طور پہ قابض ہیں ملک پر، اور یہ لوٹ مار کر رہے ہیں، لگدا پیا دا جویں لا لو۔ عمران خان سیاست کے حقیقی تقاضوں سے کوسوں دور خیالوں کی دنیا میں رہتا ہے۔ کوئی آپ کے لیے کیوں ہموار کرے گا راستہ؟ آپ نے اپنا راستہ خود ہی ہموار کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ سب کو پتہ ہے جب باہر آئے گا عمران خان تو پھر وہ مہان ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ کیوں اس کے لیے راستہ ہموار